बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 6। मैं आपको उर्दू के लेक्चर नंबर 12 में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम आपकी किताब की जो नज़्म पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है पुराना कोट। आइए हम अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। नज़्म का उन्वान है पुराना कोट, जो कि एक मज़ाहिया नज़्म है। और ये शायर हज़रात या जो भी लोग शायरी करते हैं वो जब किसी चीज़ पर उन्होंने कोई तनकीद करनी होती है या उसमें मजाक का जो पहलू होता है तो वो इतना मस्बत तरीके से होता है कि किसी की मतलब दिल आज़ारी भी ना हो, और जो उसमें वो मैसेज देना चाहते हैं, जो पैगाम देना चाहते हैं वो भी वाज़ेह हो जाता है। तो जिस तरह के हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, आपने अक्सर सुना होगा कि जो लोग जैसे एक ऐसा बाज़ार होता है, लंडा बाज़ार होता है, जहाँ से कि पुराने कपड़े इस तरह के मिलते हैं जो कि यूज़ हुए हुए होते हैं, दूसरी जगहों से आते हैं, दूसरे मुल्कों से आते हैं। तो उसी चीज़ के इर्द गिर्द ये नज़म जो है घूम रही है, और पुराना कोट भी जो है वो इसी तरह की एक नज़म है जो कि मतलब जिसमें मजाक अंसर भी है और तंज भी है साथ में। तो हम अपनी नज़म की पढ़ाई करते हैं और साथ साथ ही मैं इसको आपको इसकी वजाहत भी करूँगी। ख़रीदा जाड़ों में नीलाम से पुराना कोट, जो फट के चल न सके ये नहीं है ऐसा लोग। पुरानी वज़ह का है बेहद अजीब जामा है, पहन चुका इसे खुद वास्कोटे गामा है। न देख कोहनियों पर इसकी खस्ता सामानी, पहन चुके हैं इसे तुर्क और ईरानी। जगह जगह ये फिरा मिसले मार्को पोलो, ये कोट ये कोट कोटों का लीडर है, इसकी जय बोलो। बड़ा बुजुर्ग है ये गो कलील कीमत है, मियाँ बुजुर्गों का साया बड़ी गनीमत है। तो बच्चों, इस नज़्म में सबसे पहले ख़रीदा जाड़ों में नीलाम से, यानी कि जाड़ा कहते हैं सर्दी को। तो सर्दी के मौसम में मतलब एक जगह नीलाम लगी हुई थी जहाँ पे मतलब पुरानी चीज़ें बिक रही थी, वहाँ से शायर कहता है मैंने ये कोट ख़रीदा। और मतलब ये ऐसा कोट नहीं था कि जो फटे हुए नोट की तरह और फिर उसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, बल्कि ये दोबारा से अपनी नई वज़ह में था और काबिल इस्तेमाल था। पुरानी वज़ह का है बेहद अजीब जामा। इसका जो भी इसका स्टाइल था, जो भी इसका डिज़ाइन था, वो बिल्कुल पुराने ज़माने के लिबास जैसा था। और इसको मतलब वास्कोटे गामा है वो भी पहन चुका था। कोहनियों से इसकी जो कोहनी वाली जो इसकी जगह थी वहाँ से ये तकरीबन घिस चुका था, और इसकी कोहनियों वाली जगह को देखकर ही अंदाज़ा हो रहा था कि ये कितना खस्ता है, कितना पुराना है। और इसको तुर्की के लोग भी शायद पहन चुके हैं और ईरान के लोग भी पहन चुके हैं। मतलब ये जगह जगह जैसे मार्को पोलो जो था वो एक सयाह था, एक टूरिस्ट था, वो जगह जगह फिरता था। तो शायर ने मार्को पोलो की मिसाल दी है कि जिस तरह मार्को पोलो दुनिया में जगह जगह फिरता था सेहत के लिए, तो इसी तरह ये कोट भी इतना घिस चुका था कि वो जगह जगह ही फिर के आया है। और समझें कि ये कोट नहीं था, कोटों का लीडर था। और इसकी यानी कि आप जय बोलो, जय जो है वो हिंदी का एक लफ्ज़ है, यानी कि आप इसकी वाह वाह आप बोलो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा पुराना कोट है। इसको लफ्ज़ बुज़ुर्ग से भी तशबीह दी गई है, बुज़ुर्ग कोट है, पुराना कोट है। गो कि इसकी कीमत तो बहुत कम है, लेकिन बस मज़ाक के तौर पर शायर ने ये कहा है कि जिस तरह बुज़ुर्गों का साया हमारे लिए अच्छी चीज़ है, गनीमत है, तो इसी तरह इस तरह का पुराना कोट भी हमारे लिए एक गनीमत है। जो कदरदान हैं वो जानते हैं कीमत को, कि आफताब चुरा ले गया है रंगत को। यानी कि जिस बंदे को चीज़ों का पता चलता है, समझ आती है, तो वो तो देखते ही पहचान सकते हैं, क्योंकि धूप में पड़े पड़े इसकी जो रंगत है वो, जिस तरह हम कहते हैं कि सूरज की रोशनी में जब आप बहुत ज़्यादा कपड़ों को रखें तो उनके रंग ख़राब हो जाते हैं, तो इस कोट की भी कुछ ऐसी हालत थी कि आफताब यानी सूरज इसकी सारी रंगत चुरा के ले जा चुका था, कि इस कदर इसकी बुरी रंगत हो चुकी थी। तो अगर कोई पहचानने वाला है, जिसको कपड़े की समझ है, तो वो देख के पहचान लेगा कि ये कितना पुराना है। जगह जगह से ये धब्बे हैं और चिकनाई, पहन चुका है कभी इसको कोई हलवाई। यानी कि इस कोट पर चिकनाई के धब्बे भी नज़र आ रहे थे, जिससे शायर ने इस बात को इस तरह से लिया कि शायद इसको किसी हलवाई ने भी पहना है, तभी तो इसके ऊपर घी के और चिकनाई के भी दाग लगे हुए हैं। और ये बात भी यानी कि एक मिजाह के मूड में शायर ने की है। गुज़िश्ता सदियों की तारीख का वर्क है ये कोट,
خریدو اس کو کہ عبرت کا ایک سبق ہے یہ کوٹ، یعنی کہ اتنا پرانا ہے کہ بالکل ہی شاعر نے اس کو عبرت کا نشان قرار دیا ہے کہ یہ بہت زیادہ صدیوں پرانا ہے، اور بالکل پرانی تاریخ یاد آ جاتی ہے، آپ کو ہسٹری یاد آ جاتی ہے اس کوٹ کو دیکھ کر۔ اینڈ پر آپ کو اس کے شاعر جو ہیں سید محمد جعفری، ان کا نام لکھا ہوا ہے کہ وہ اس نظم کے شاعر ہیں، اس نظم کے لکھنے والے ہیں، اور وہ مزاحیہ شاعری کے لیے سید محمد جعفری جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں۔ ان کی شاعری میں مزاح کا عنصر بھی ہوتا ہے، طنز کا بھی ہوتا ہے، لیکن بہت ہلکے پھلکے انداز میں ہوتا ہے کہ اس سے کسی کی دل آزاری بھی نہیں ہوتی، اور ان کا جو بھی پیغام وہ اپنے سننے والوں کو دینا چاہتے ہیں وہ بھی واضح ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد بچوں ہماری مشق سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ مشق میں سب سے پہلے ہمارے پاس مختصر جواب دینے ہیں ہم نے سوالات کے۔ ابھی آپ نے جو نظم پڑھی اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے ان سوالوں کے جو جواب ہیں وہ دینے، اور پھر آپ نے ان سوال جواب کو اپنی اردو کی نیٹ کاپیز پہ لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلا سوال ہے، اس نظم میں کون سی دو تاریخی شخصیات کا ذکر آیا ہے؟ تو اس نظم میں آپ نے اب اس نظم کی پڑھائی کرنی ہے اور دیکھنا ہے کہ اس نظم میں کون کون سی جو دو اہم شخصیات ہیں ان کا ذکر ہے۔ ایک تو واسکو ڈے گاما ہے اور ایک مارکو پولو ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کوٹ پر چکنائی کے دھبوں کا باعث کیا ہے؟ تو شاعر نے اپنے آخری اشعار میں یہ بتایا بعد میں کہ کوٹ پر چکنائی کے دھبوں کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ کسی زمانے میں کسی حلوائی نے بھی اس کو استعمال کیا اور اپنے چکنائی والے ہاتھ جو ہیں اس پر لگائے ہیں۔ کوٹ کو تاریخ کا ورق کیوں کہا گیا ہے؟ کوٹ کو تاریخ کا ورق اس لیے کہا گیا کہ کوٹ کی جو ہسٹری تھی، جو تاریخ تھی، وہ بہت پرانی تھی، بہت پرانے وقت کا یہ ہے، اسی لیے اس کو تاریخ کا حصہ قرار دیا گیا ہے۔ پرانے کوٹ کو کون کون پہن چکے ہیں؟ پرانے کوٹ کو ایرانی لوگ پہن چکے ہیں، پرانے کوٹ کو انہوں نے کہا ہے کہ حلوائی پہن چکا ہے، واسکو ڈے گاما اور مارکو پولو پہن چکے ہیں۔ تو شاعر نے اس میں بہت سے لوگوں کا نام لیا جو کہ اس کوٹ کو پہن چکے ہیں۔ تو آپ نے ان سوالات کے جوابات جو ہیں اپنی اردو کی نیٹ کاپیز میں لکھنے ہیں، اور ایک دفعہ دوبارہ سے آپ نے ان سوالوں کو پڑھنا ہے اور نظم کو پڑھ کر اچھے طریقے سے ان کے جو ہیں وہ آنسر اس میں سے ڈھونڈ کر لکھنے ہیں۔ اس کے بعد نظم پرانا کوٹ کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی کریں اور اس پر ٹک کا نشان لگائیں۔ آپ کے پاس کچھ سوالات دیے گئے ہیں اور اس کے لیے آپ کے پاس 4 آپشنز ہیں، جن میں سے جو درست ہے آپ نے اس کے اوپر ٹک کا نشان لگانا ہے۔ پرانا کوٹ نیلامی سے کب خریدا گیا؟ گرمیوں میں، جاڑوں میں، سردیوں میں، بہار میں۔ تو اس کا درست جواب ہے جاڑوں میں، سردیوں میں، دونوں ہی ہو سکتا ہے، لیکن کتاب میں جاڑوں میں لکھا ہوا ہے، آپ سردیوں پہ بھی اس کو ٹک کر سکتے ہیں کیونکہ جاڑا اور سردی دونوں جو ہیں وہ ایک ہی چیز ہے۔ اگر پھٹ جائے تو چل نہیں سکتا، جوتا، کوٹ، ٹائر یا نوٹ؟ درست جواب ہے نوٹ۔ پرانا کوٹ کس وضع کا عجیب جامہ ہے؟ پاکستانی، پرانی، ایرانی، جاپانی؟ تو اس کا درست جواب ہے ایرانی۔ پرانا کوٹ کس کی طرح جگہ جگہ پھرا ہے؟ ابن بطوطہ، ابن انشا، مارکو پولو، واسکو ڈے گاما؟ تو مارکو پولو جو تھا وہ ایک سیاح اور جگہ جگہ پھرتا تھا، اور کوٹ کے بارے میں بھی شاعر نے یہی مثال دی کہ یہ جگہ جگہ سے پھر کے آیا ہے مارکو پولو کی طرح۔ تو اس کا درست آنسر جو ہے وہ ہے مارکو پولو۔ پرانے کوٹ کی رنگت کون چرا لے گیا؟ آفتاب، گلاب، مہتاب، حالات؟ تو اس کا درست جواب ہے آفتاب۔ اس کے بعد درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیں: قلیل، آفتاب، وضع، جامع، مثل۔ تو آپ نے بچوں ان الفاظ کے معنی میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں، اور آپ نے اس سبق کے آخر میں، کتاب کے آخر میں جو آپ کو تمام اسباق کے الفاظ معنی دیے گئے ہیں، وہاں سے جو جب آپ الفاظ معنی لکھیں گے تو یہ سارے الفاظ بھی وہاں پر آپ کے موجود ہوں گے، اور وہاں سے آپ نے ایک کالم کی صورت میں سارے الفاظ معنی جو ہیں وہ اپنی اردو کی کاپی پہ لکھنے ہیں۔ قلیل یعنی کم، آفتاب سورج، وضع طریقہ، رنگ ڈھنگ، شکل، اور جامع ایک مطلب لمبے لباس کو کہا جاتا ہے، اور مثل یعنی مثال کے طور پر مثال دی جاتی ہے جب کس چیز کی۔ اس کے بعد درج ذیل الفاظ میں سے مذکر اور مؤنث الگ الگ کریں۔ آپ کے پاس کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، آپ نے یہ بتانا ہے کہ ان میں سے مذکر الفاظ کون سے ہیں اور مؤنث الفاظ کون سے ہیں۔ تو آپ ان کا اپنے ذہن میں ایک چھوٹا سا جملہ بنائیں گے جس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ لفظ جو ہے وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ پہلے بھی میں آپ کو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرا چکی ہوں کہ آپ نے کس طرح سے پتہ کرنا ہے کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث۔ تو سب سے پہلے کوٹ ہے،
अब कोट को आप देखें अगर, तो कोट होता है या होती है, तो कोट होता है, तो कोट जो है वो मुज़क्कर है। इसी तरह नोट भी होता है, नोट भी जो है वो मुज़क्कर है। वज़ा, वज़ा होती है यानी कि शक्ल सूरत, तो वज़ा जो है वो मुअन्नस है। जामा, जामा जो है वो मुज़क्कर लफ्ज़ है। तारीख़, तारीख़ होती है, तारीख़ मुअन्नस लफ्ज़ है। वर्क, वर्क होता है, वर्क जो है वो मुज़क्कर लफ्ज़ है। इबरत, इबरत दी जाती है, ठीक है, तो इबरत जो है वो मुअन्नस लफ्ज़ है। आफ़ताब, आफ़ताब होता है, आफ़ताब जो है वो एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। रंगत, रंगत होती है, ठीक है, तो रंगत जो है वो मुअन्नस है। चिकनाई, चिकनाई खाई जाती है, चिकनाई भी जो है वो एक मुअन्नस लफ्ज़ है। हलवाई, हलवाई होता है, तो हलवाई जो है वो एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। तो इस तरह आपने ये तमाम जो अल्फाज हैं आपने बेशक इनके ऊपर ही इनको लिख दें मुज़क्कर या मुअन्नस के जिस तरह से भी, या आप अपनी उर्दू की नीट कॉपीज़ में भी 2 कॉलम बना लें और एक साइड पे लिखें मुज़क्कर अल्फाज और उसके सामने लिखें मुअन्नस अल्फाज। तो जितने भी मुज़क्कर अल्फाज हैं वो आप एक साइड पे लिख दें और मुअन्नस अल्फाज को आप अलग कॉलम में लिख दें। तो इस तरह से ये एक्टिविटी आपने खुद से सॉल्व कर लेनी है। उसके बाद शायरी में हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं, मसलन कोट, नोट। तो आपने इस नज़म में से मज़ीद 2 ऐसे हम आवाज़ अल्फाज तलाश करने हैं। तो जब आप इस नज़म की पढ़ाई करेंगे तो आपको और लफ्ज़ इसमें से मिल जाएंगे, मसलन चिकनाई, हलवाई, ये दोनों इसमें मौजूद हैं, ये हम आवाज़ हैं, इनको हम काफ़िया कहते हैं। और उसके बाद कीमत, गनीमत, ये दोनों लफ्ज़ भी इसी नज़म में मौजूद हैं। तो इस तरह से ये एक्टिविटी भी आप अपनी बुक के ऊपर भी कर सकते हैं और किताब के ऊपर भी अगर आप चाहें तो इनको लिख लें। उसके बाद मुनासिब अल्फाज की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। अभी जो आपने नज़म पढ़ी इसी में से आपको ये खाली जगह दी गई और आपने नज़म की मदद से ही इस खाली जगह को पुर करना है। ख़रीदा जाड़ों में डैश से पुराना कोट, ख़रीदा जाड़ों में नीलाम से पुराना कोट। डैश सदियों की तारीख का वर्क है ये कोट, गुज़श्ता सदियों की तारीख का वर्क है ये कोट। न देख कोनियों पर इसकी खस्ता सामानी, पहन चुके हैं इसे तुर्क और ईरानी। जगह जगह ये फिरा मिसले मार्को पोलो, पहन चुका है कभी इसको कोई हलवाई। तो इस तरह से ये सारी खाली जगह आपने यहाँ पे पुर कर लेनी है। उसके बाद हमारी अगली जो एक्टिविटी है वो है दर्जैल अल्फाज के मुतज़ाद लिखें, यानी कि आपके पास कुछ अल्फाज दिए गए हैं, आपने इनके उलट अल्फाज लिखने हैं। और ये एक्टिविटी बच्चों आपने अपनी उर्दू की नीट कॉपी पे करनी है, यानी कि एक कॉलम बनाना है, एक साइड पे आप लिखेंगे अल्फाज और दूसरी साइड पे आप लिखेंगे मुतज़ाद। तो मैंने आपको इनके आंसर सामने लिख दिए हैं, आपने बस इनको अब अपनी कॉपी में एक कॉलम की सूरत में लिखना है। तो पहला लफ्ज़ है पुराना, जिसका मुतज़ाद होगा नया। कलील यानी कम और इसका मुतज़ाद होगा कसीर यानी ज़्यादा। बड़ा, इसका मुतज़ाद होगा छोटा। गुज़श्ता, गुज़श्ता का यानी कि गुज़रा हुआ, और गुज़श्ता का मुतज़ाद होगा आइंदा। और इसी तरह ख़रीद, इसका मुतज़ाद होगा फ़रोग़। तो इस तरह से आपने इसको जो है वो अपनी उर्दू की नीट कॉपी में, इसमें बड़ा का यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया क्योंकि वो तो सिंपल वर्ड है, आप खुद भी लिख सकते हैं बड़ा, छोटा। उसके बाद हमारी जो अगली एक्टिविटी है वो है दर्ज झैल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। तो जुमले जो हैं आपने खुद से बच्चों बनाने हैं क्योंकि अब आप 6 क्लास में हैं। तो जुमले आपने आपको अल्फाज के जो मानी आप पीछे से देखेंगे और फिर उनकी मदद से आपने जुमले खुद बनाने हैं। पहला लफ्ज़ है मिसल, इबरत, गनीमत, आफताब, कलील। इन अल्फाज को आपने मानी देखते हुए खुद से अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है। इसके बाद बच्चों जो हमारी अगली एक्टिविटी है वो है जब कलाम में किसी तारीख़ी शख्सियत या वाक़े की तरफ इशारा किया जाए तो इसे तलमी कहते हैं। इस नज़म को में कौन कौन सी तलमियात आई हैं, वजाहत करें। तो इसमें अब आपने देखना है कि इस नज़म में कौन कौन सी तलमियात आई हैं, कौन कौन सी तारीख़ी शख्सियात या वाक़े जो उनकी तरफ इशारा किया गया। तो आपने इसको खुद से देखना है। वास्को टे गामा का जिक्र है, मार्को पोलो का जिक्र है, ठीक है, तो उन्हीं के नाम आपने इसके आंसर में लिखने हैं। उसके बाद नज़्म पुराना कोट का खुलासा तहरीर करें। अब खुलासा बच्चों जब भी आप लिखेंगे तो आप इस नज़्म के पहले मिसरे से, पहले शेर से स्टार्ट करेंगे और हर जो शेर होगा आप उसकी एक किस्म की जो नसर फॉर्म है वो लिखते जाएंगे।
کہ اس نظم میں یہ چیز ہے، یہ چیز ہے. آپ نے پیراگراف کی صورت میں اس پورے نظم کی جو ایک سلیس ہے، جو تشریح ہے، اس کو ایک لکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس اس کا مکمل خلاصہ جو ہے وہ آ جائے گا. یعنی کہ ہر شعر میں جو بات بتائی گئی ہے اس کو آپ سمپل لفظوں میں ایک لائن میں لکھتے جائیں گے تو تقریباً یہ آپ کا ایک مکمل پیراگراف بن جائے گا جو کہ آپ کا خلاصہ ہوگا. اور اس خلاصے کو آپ نے اپنی رف کاپیز پہ لکھنا ہے، نیٹ کاپیز پہ نہیں کرنا. نیکسٹ جو ہماری ایکٹیویٹی ہے وہ ہے مدرجہ ذیل مرکب جملوں کو سادہ جملوں میں تبدیل کریں. آپ کے پاس مرکب جملے دیے گئے ہیں جس کو آپ نے بالکل ایک سمپل جملے میں چینج کرنا ہے. اگرچہ وہ امیر ہے لیکن بڑا کنجوس ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا آپ اس طرح سے بنا سکتے ہیں کہ وہ امیر بڑا کنجوس ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کی کیا مجال جو یہاں لڑائی کرے. ٹھیک ہے، اس کی مجال نہیں جو یہاں لڑائی کرے. تم نے نہیں کہا تو پھر یہ کس نے کہا ہے. ٹھیک ہے، تم نے نہیں کہا تو پھر یہ کس نے کہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا آپ دیکھیں کہ کیا ہوگا. یہ کس نے کہا ہے. ٹھیک ہے، وہ کچھ بھی کہے مجھے یقین نہیں آتا، تو مجھے اس کی کسی بات کا یقین نہیں آتا. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے ان کو مرکب جملے ہیں لیکن آپ نے ان کو سادہ جملوں میں کر کے ان کو ایک تو چھوٹا بھی کرنا ہے اور آپ نے ان کو سادہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہماری ایکٹیویٹی ہے کالم الف کے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. آپ کے پاس کالم الف میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ان کو آپ نے دیکھنا ہے کہ کالم بے میں موجود کس لفظ سے ان کا تعلق بنتا ہے. تو آپ نے اس کو ایرو لگا کے اس کے ساتھ میچ کر دینا ہے. سب سے پہلے ہے پرانا. پرانا کو آپ ملائیں گے نیا کے ساتھ. لباس جامہ. آفتاب مہتاب. مٹھائی حلوائی. ورق سبق. مطلب جس لفظ کا جس بھی چیز سے کوئی تھوڑا سا تعلق بن رہا ہے آپ نے اس کو اس کے ساتھ میچ کر دینا ہے. تو اس طرح سے یہ ایکٹیویٹی بھی بچوں آپ نے اپنی کتاب کے اوپر ہی سولو کر لینی ہے. اس کے بعد سبق پہ کے اینڈ پہ اگر آپ دیکھیں گے اس کتاب کے اینڈ پہ تو آپ کے پاس تمام جو اسباق ہیں ان کے الفاظ معنی دیے گئے ہیں. جہاں پر پرانا کوٹ کے بھی آپ کو الفاظ معنی دیے گئے ہیں تو وہاں سے یہ الفاظ معنی آپ نے اپنی اردو کی نیٹ کاپیز پہ لکھنے ہیں. جیسے جاڑا سردی موسم سرما. جامہ پوشاک لباس. خستہ بدحال پریشان خراب. عبرت نصیحت خوف. غنیمت عمدہ کافی ہونا. قلیل تھوڑا کم. نیلام بول بول کر بیچنا بولی لگانا. وضع شکل صورت. تو یہ الفاظ معنی بچوں آپ نے اپنی اردو کی نیٹ کاپیز پہ لکھ لیں. اس کے بعد بچوں آپ لوگ گھر کا کام نوٹ کر لیں. سب سے پہلے آپ نے نظم کی پڑھائی کرنی ہے دوبارہ سے. الفاظ معنی متضاد جملے اور سوال جواب جو آپ کو سب کروائے گئے ہیں آپ نے ان کو اپنی اردو کی نیٹ کاپیز پہ لکھنا ہے. جتنی بھی مشقی سرگرمیاں آپ کو کروائی گئی ہیں آپ نے ان کو اپنی کتاب کے اوپر ہی حل کرنا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا جو لیکچر ہے وہ بخوبی سمجھ میں آ گیا ہوگا. اسٹے ہوم اسٹے سیف. تھینک یو.